अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो का मौजू है शाह अब्दुल लतीफ अल मारूफ इमाम बरी सरकार रहमतुल्लाह अलैह। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। मजीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन जरूर दबाएं। शुक्रिया। शाह अब्दुल लतीफ अल मारूफ इमाम बरी खुश्की के इमाम के लक़ब से मारूफ है। सिलसिला नसब इस तरह है, हजरत सैयद अब्दुल लतीफ इमाम बरी बिन सैयद महमूद बिन सैयद अहमद बिन सैयद बोदला बिन सैयद शाह सिकंदर इले आखिर। आपका सिलसिला नसब हजरत इमाम मूसा काज़िम रज़ी अल्लाह अन्हु से मिलता है। आपके वालिद माजिद सैयद सखी महमूद काज़मी अलैहि रहमा अपने वक्त के वली कामिल थे। उनका मज़ार पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में आपपारा के मुकाम पर है। आपकी विलादत 1026 हिजरी मुताबिक 1617 ईस्वी को मौजू करसाल तहसील चकवाल जिला जेहलम पाकिस्तान में हुई। इब्तदाई तालीम और तरबियत वालिद ग्रामी के ज़ेर साया हुई। मजीद इल्म हासिल करने के लिए आपको और गश्ती जिला केमलपुर भेजा गया, जो उस जमाने में इल्म का मरकज था। वहां आपने तफसीर, हदीस, फिक्का, मंतक और रियाजी वगैरह अलूम की मुकम्मल तहसील की। इसके अलावा इल्म तिब भी हासिल किया। ज़ाहरी अलूम हासिल करने के बाद आप कश्मीर, बदख्शां, मशहद, नजफ, अशरफ, करबला, मुहल्ला, बगदाद, बुखारा, मिस्र, दमिश्क की सैरों से हद करते रहे। फिर वहां से मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना मुनव्वरा तशरीफ ले गए और हज बैतुल्लाह की सआदत हासिल की। कुतुबुल अक़ताब, अमामुल औलिया, कुदवतुस सलहा, शेखुल अंतकिया, आरफ शरीयत व तरीक़त व हकीकत व असल बिल्लाह हजरत शाह अब्दुल लतीफ अल मारूफ इमाम बरी सरकार रहमतुल्लाह अलैह अपने आवहद के अजीम और मशहूर औलिया में से है। आपका ताल्लुक सिलसिला कादरिया से है। आपकी जिंदगी में ज़ाहद और जज़ब बहुत नुमाया है। आपकी बुजुर्गी और अज़मत का चर्चा आम है। अल्लाह जल्ला शान कुछ बंदों को खुसूसी नवाजता है और उनको शुरू से ही अपनी जात के लिए मुंतखब फरमा लेता है। उन हस्तियों में से एक अजीम हस्ती हजरत इमाम बरी अलैहि रहमा की जात ग्रामी है। आप पर बचपन से ही विलायत के आसार नुमाया थे। आपका बचपन आम बच्चों से कतई मुख्तलिफ था। बचपन ही में आपका रुझान ज़ाहद तकवा, तर्क दुनिया और मजहब की तरफ मायल था। गांव के दिगर बच्चों के साथ मिलकर नहीं खेलते थे, बल्कि अपने मवेशियों को लेकर गांव से दूर निकल जाते थे और अलहदगी में बैठकर इबादत-ए-इलाही में मशगूल हो जाते और मवेशी इधर उधर चरते रहते। शाम को उन्हें जमा करके वापस घर ले जाते। बचपन में कभी झूठ नहीं बोला, ना किसी को गाली दी और ना कभी गीबत की और शरारत से हमेशा दूर रहते थे। आपके इस रुझान और मालक हकीकी से इश्क सादक का नतीजा यह हुआ कि आप छोटी सी उम्र में अल्लाह के महबूब बन गए और आपकी जुबान में ऐसी तासीर पैदा हो गई थी, जो बात मुंह से निकालते पूरी हो जाती। से पहले आपने चोरपुर में क़याम किया, जो बाद में आपकी बरकत से नूरपुर शाह के नाम से मशहूर हुआ। यहाँ आपने रश्दो हदायत का सिलसिला ऐसा तरीका से शुरू किया। दीन मुबीन को मुनज़्ज़म अंदाज में जारी करने के लिए दुरूस का सिलसिला शुरू किया। आपकी रूहानियत और इल्म की शोहरत सुनकर दूर दराज से लोग आपके दर्स में शिरकत के लिए आया करते थे। आपने अपनी दर्सगाह में तलबा के लिए उनकी खुर्दोनोश का भी इंतजाम कर रखा था, जिसके अखराजात अल्लाह ताला अपने खजानों से पूरे करता था। आप एक आलिम बाअमल थे। हकीकत व तरीकत आप पर रोज़े रोशन की तरह अय्यां थी। नौजवानों की जिंदगी और उनके तखय्युल की रिफत तो पाबंदी आपकी तरबियत पर मुनहसर थी। औरंगजेब आलमगीर आपसे मुलाकात के लिए हाजिर हुआ था। उस वक्त आप दर्स कुरान दे रहे थे, लेकिन आपने अपने दर्स को जारी रखा। वो खड़े होकर सुनता रहा। उसने आपको अपनी तरफ मुतवज्जा करने के लिए बढ़ा, अती अल्लाह व अती रसूल वैनल अम्र मिनकुम। आपने जवाब में इरशाद फरमाया, हम अल्लाह जल्ला शानो और उसके रसूल सलात में मुस्तगरक है, हमें उनुल अमर की फुर्सत ही नहीं। शहजादा आलमगीर आपकी खुददारी और दीनदारी से मुतासिर हुए। आपने उसे पूरे हिंदुस्तान के बादशाह बनने की खुशखबरी दी और साथ ये नसीहत भी फरमाई कि अल्लाह की जमीन पर अल्लाह का निज़ाम कायम करना और मखलूक खुदा पर जुल्म और जबर ना करना, रिज़्क़ हलाल खाना, हराम से बचना। बादशाह बनने के बाद आलमगीर ने इन तमाम बातों पर अमल किया। आखिर में जब वो नजराना देने लगे तो आपने फरमाया, हमें इन सिक्कों की जरूरत नहीं, इस मुल्क में भूखे बहुत हैं, उनको दे देना। ये थे हमारे असलाफ औलिया, जिनकी जिंदगी का एक एक बाब रोशन है।
جب ایران اور عراق کے 12 سال کے طویل سفر کے بعد آپ سید کسران میں واپس آئے تو آپ کی کشف و کرامات کا تذکرہ ہر طرف ہونے لگا، جس کی وجہ سے آپ کی شہرت ہر سو پھیل گئی۔ لوگ دور دراز علاقوں سے بڑی سرکار کی خدمت میں حاضری دیتے اور آپ کی تعلیم و تبلیغ و واعظ و نصیحت اور پندہ و نصائح سے فیض یاب ہوتے۔ کچھ عرصہ یہاں گزارنے کے بعد بڑی سرکار نے اس وقت ضلع راولپنڈی کے شمالی علاقے کا رخ کیا اور باغ کلاں موجودہ آپ پارا مارکیٹ اسلام آباد میں اقامت پذیر ہوئے۔ باغ کلاں کے باشندوں نے عزت و احترام کے ساتھ آپ کا خیر مقدم کیا اور کچھ اراضی بطور نذرانہ قرت پیش کی۔ بڑی امام کاظمی نے کچھ عرصہ یہاں قیام کیا اور تبلیغ دین میں مصروف رہے۔ یہاں بسنے والے سب لوگ آپ کے حلقہ ارادت میں شامل ہو گئے۔ یہاں پر آپ سے کئی کرامات ظاہر ہوئی۔ انہی دنوں کا واقعہ ہے کہ ایک روز آپ عبادت الہی میں مشغول تھے۔ توجہ کے ارتکاز کی وجہ سے آپ کو پتہ ہی نہ چل سکا کہ کس وقت آپ کے مویشی زمیندار کے کھیت میں گھس گئے اور انہوں نے ساری فصل تباہ کر دی۔ فصل کا مالک شکایت لے کر آپ کے والد بزرگوار سید محمود شاہ کے پاس آیا۔ آپ کے والد زمیندار کے ہمراہ آپ کے پاس آئے اور سرزنش کی کہ آپ کی بے توجہی کی وجہ سے زمیندار کی ساری فصل برباد ہو گئی۔ اس پر تھوڑی دیر آپ خاموش رہے۔ آپ کے والد نے انہیں مزید ڈانٹا۔ جب آپ کے والد نے اچھی طرح سرزنش کرنے کے بعد خاموشی اختیار کی تو آپ نے بڑے سکون کے ساتھ آہستہ سے سر اوپر اٹھایا اور نہایت ٹھہرے ہوئے انداز میں گویا ہوئے، ابا جی ذرا فصل کی طرف تو دیکھیے۔ جو ہی آپ کے والد محترم نے فصل کی طرف دیکھا وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ چند لمحے پہلے جو فصل تہس نہس تھی اب ایک سر سبز و شاداب کھیت کی صورت میں لہلہاتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ یہ دیکھنا تھا کہ زمیندار کی حالت عجیب ہو گئی۔ وہ آپ کے قدموں میں گر گرا کر معافی مانگنے لگا۔ موجودہ پاکستان کے ایک علاقہ جسے چوروں اور رہزنوں کی بدولت چور پور کا نام دے دیا گیا آپ کا گزر ہو رہا تھا۔ ابھی 4 کلومیٹر کا فاصلہ ہی طے کیا ہوگا کہ اچانک جنگل سے چند ڈاکو نکلے اور انہوں نے لوٹنے کی غرض سے آپ کا راستہ روک لیا۔ قدم رک گئے۔ ڈاکو نے چاروں طرف سے گھیر لیا۔ آپ نے چہرہ مبارک جیسے ہی اوپر اٹھایا ڈاکوؤں کی ٹانگیں کانپنے لگی۔ آپ نے نرمی کے ساتھ گفتگو کا سلسلہ شروع کیا۔ آپ کی نصیحت جاری رہی اور ڈاکوؤں کے دل پگھلنے لگے۔ دل کی دنیا بدل گئی۔ وہ جو کل تک کشت و خون لوٹ مار پر خوش ہوتے اپنے سابقہ گناہوں پر نادم تھے۔ آنکھوں سے آنسوؤں کی جھریاں جاری ہو پڑی۔ گناہوں سے تائب ہونے کے بعد ڈاکوؤں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کر لی اور آپ کے مریدین میں شمار ہو گئے۔ یہ ولی کامل کوئی اور نہیں بلکہ حضرت امام بڑی سرکار تھے اور چورپور کے نام سے مشہور یہ علاقہ آج پاکستان کا وفاقی دارالحکومت اسلام آباد ہے۔ یہ بڑی امام سرکار کی کرامت ہی تھی کہ چورپور سے نورپور شاہاں اور پھر وفاقی دارالحکومت کا درجہ حاصل کرنے کے بعد یہ علاقہ اسلام آباد کہلایا جانے لگا۔ یہ علاقہ چوروں اور اسلام دشمنوں سے آباد تھا لیکن آپ کے رشد و ہدایت سے چور گناہوں سے تائب ہو گئے۔ یہ روایت بہت معروف ہے کہ اسلام آباد کے نام کی وجہ تسمیہ آپ کی دعا کی قبولیت بنی۔ حضرت بڑی امام سرکار نے 17ویں صدی میں جب یہاں ولایت کا پودا نصب کیا تو ارشاد فرمایا تھا کہ لوگوں جان لو کہ نورپور پوٹوہار ایک دن توحید کا مرکز بنے گا۔ وقت نے آپ کی پیشگوئی سچ ثابت کر دی اور آج یہاں پاکستان کا نواں بڑا شہر آباد ہو چکا ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے 1117 ہجری میں وفات پائی۔ آپ کا مزار شریف اسلام آباد میں زیارت گاہ خاص و عام ہے۔